बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिल आखिर वो बड़ा फैसला हो गया है जिसके बारे में कहा जा रहा था कि ये मुमकिन तौर पे फैसला हो सकता है। अब नाज़रीन, पाकिस्तान के JF-17 थंडर तैयारे और चाइना की J-10C जंगी तैयारे इसकी हिफाजत करेंगे कतर की। और अरब मुल्कों ने बहुत बड़े बड़े फैसले किए हैं। अमेरिका को बहुत बड़ा झटका लग गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स भी आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। कुछ इससे रिलेटेड ताज़ा तरीन अपडेट्स हम वो जानेंगे। आप वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि इस्लामी ममालिक का एक बड़ा जो है वो अहम तरीन जो है वो इकट्ठ इस वक्त कतर के अंदर हुआ है और वहाँ पे अभी बातचीत चल रही है कि आगे कतर ने क्या करना है, उसके बाद जो दीगर ममालिक हैं उन्होंने क्या करना है। लेकिन नाज़रीन, जो सबसे बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है वो इस पूरे सिनेरियो के अंदर पाकिस्तान की पोजीशन के हवाले से। नाज़रीन, इस वक्त कतरी मीडिया जो है वो मुसलसल इस बात की जो है वो हमायत कर रहा है कि पाकिस्तान के साथ अब कतर को ये जो सिक्योरिटी मुआहदा है ये करना होगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त वज़राए ख़ारजा के लेवल पे अहम तरीन मीटिंग्स हो चुकी और इस वक्त जो कतर है उसकी जानिब से ये डिसाइड किया जा रहा बाकी है कि उसने रिटेलिएट करना है तो किस तरह से करना है, उसका तरीका क्या होगा। एक तो नाज़रीन बात जहन में रखिएगा कि जिस तरह से ईरान ने जवाब दिया है इस तरह से जवाब कतर नहीं दे सकता। उसकी और भी बहुत सारी मजबूरियां हैं और इतना मजबूत वो इसलिए है भी नहीं। उसकी रीज़न ये है कि जितना भी दिफाई साजो सामान खरीदा गया वो उसमें ये मुआहदा शामिल था। 25 अरब डॉलर के जो है वो जंगी हथियार खरीदे गए जिसमें जंगी तैयारे शामिल है, जिसमें F-35 हैं, उसके बाद नाज़रीन यूरो फाइटर्स हैं और इसके बाद उसमें जितने भी जदीद तरीन जंगी तैयारे अमेरिका ने कतर को बेचे तो उसमें ये मुआहदा शामिल था कि जी आपने ये हथियार जो हैं या फिर ये तमाम तर जो वेपन्स हैं ये इसराइल के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करने हैं। तो यूँ कह लीजिए कि अब जब इनके प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात जो है वो डोनाल्ड ट्रंप से हुई है तो उन्होंने वो मुआहदा दिखाया जी कि ये मुआहदा मौजूद है, आप ये हमारे हथियार जो है वो इसराइल के खिलाफ इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो ये नाज़रीन एक ऐसी चीज़ है जिसने कतर को एक बड़ा फैसला लेने पर मजबूर किया। एक तो नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि अरब ममालिक, दीगर अरब ममालिक जो है वहाँ से भी अरबों डॉलर जो है वो अमेरिका लेके जाता है, उनके साथ भी दिफाई मुआहदे हैं। तो इन तमाम ममालिक को अंदाज़ा हो गया है कि हमें अगर कहीं से भी अटैक होना है तो डेफिनेटली यहीं से होना है। तो ये जो है कम अज़ कम इसके खिलाफ हमारी कोई भी मदद नहीं हो सकती। और जब कतर के साथ ये कुछ हो गया तो तमाम अरब ममालिक जो हैं वो बड़ा फैसला करने पे मजबूर हुए। अब नाज़रीन पाकिस्तान के साथ राबिता हुआ कतर का कि जी 40 जो है वो JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जंगी तैयारे वो कतर पाकिस्तान से खरीद रहा है। और ये नाज़रीन बड़े वसूख से मैं आपको बता रहा हूँ, बड़ी अहम तरीन चीज़ है कि पाकिस्तान से कतर ने बाकायदा तौर पर अपने पायलट्स को ट्रेनिंग करवाने के हवाले से और इसके अलावा जो पाकिस्तान की जो मल्टी डोमेन जो पाकिस्तान का जो सिस्टम है, जिस तरीके से पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त फाश से दोचार किया, बिल्कुल इसी तरह से ये मल्टी डोमेन ऑपरेशंस जो हैं इसकी ट्रेनिंग पाकिस्तानी पायलट जो हैं वो देंगे कतरी एयरफोर्स को। यानी कतरी एयरफोर्स को जदीद तकाज़ों पे उन्होंने जो है वो हम आहंग करने के लिए अमेरिका के और उसके बाद यूरोप के चुंगल से निकलने का बड़ा फैसला कर लिया है। और नाज़रीन इसमें ऐसा नहीं है कि सिर्फ पाकिस्तान और चाइना के जंगी तैयारे इस्तेमाल होंगे, यानी तकरीबन 40 के करीब जो हैं वो J-10C जंगी तैयारे चाइना से खरीद रहा है और उसके बाद पाकिस्तान से JF-17 थंडर ब्लॉक 3 और ट्रेनिंग जो है दोनों के ऊपर यानी कि J-10C के ऊपर भी और JF-17 थंडर के ऊपर भी पाकिस्तान उनकी करवाएगा। और पाकिस्तानी एयरफोर्स नाज़रीन उनकी मुकम्मल मुआवनत में करेगी। पाकिस्तान के JF-17 थंडर तैयारे मैंने आपको प्रीवियस व्लॉग के अंदर बताया जी कि वो कतर पहुँच चुके हैं। कतर में उन्होंने परवाज़ें की हैं और एक अजहार यकजहती है कतर के साथ कि हम आपके साथ जो है खड़े हुए हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन अमेरिका जो है उसके मुखालिफ उन्होंने जो इसका रशिया का S-500 एयर डिफेंस सिस्टम है उसमें दिलचस्पी जाहिर की है कि जो अपना मिसाइल एयर डिफेंस सिस्टम है वो कतर रशिया से हासिल करेगा।
اور اس کے ساتھ ترکی کے ساتھ بھی معاہدے، یعنی آپ جو ہے وہ یوں کہہ لیں کہ مکمل طور پر تو فوری طور پہ قطر جو ہے وہ ان کے چنگل سے نہیں نکل سکتا، لیکن ابھی یہ جو بڑے فیصلے ہوئے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی وقت بھی جو ہے وہ ان کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جو چائنا کے جنگی طیارے ہیں یا پھر جو پاکستان کے جنگی طیارے ہیں، اور پاکستانی ممکنہ طور پہ ناظرین جس طرح سے عرب اسرائیل جنگ کے دوران ہوا تھا، تو اسی طرح سے پاکستان کے جو پائلٹس ہیں وہ بھی اس میں پرواز کر سکتے ہیں۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس کے بعد اب ہوگا کیا۔ اس کے بعد جو ہے وہ دو بڑی ڈفرنٹ قسم کی چیزیں سامنے آئیں گی۔ ایک تو یہ ہوگا کہ پہلے آپ کو پتا ہے کہ بلوچستان کے اندر جو بھارت ہے وہ، اور اس کے بعد اسرائیل جو دہشت گرد ہیں بی ایل ایف، اس کو پہلے وہ سپورٹ کر رہے ہیں، تو اب جو ہے وہ وہاں پہ زیادہ پیسہ خرچ کریں گے پاکستان کو انگیج کرنے کے لیے مغربی بارڈر کے اوپر۔ تو پاکستان جو ہے اس کو اب بڑا دو ٹوک اور بڑا واضح طور پہ آپریشن کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ وہاں پہ مکمل طور پہ امن آئے، اور پاکستانی فورسز جو ہیں جس طرح سے روزانہ کی بنیاد پہ آپ کو پتا ہے کہ اس طرح کے واقعات آ رہے ہیں کہ جس میں پاکستان کی مسلح افواج کی شہادتیں ہو رہی ہیں، تو یہ کافی زیادہ چیزیں پرابلمٹک بن سکتی ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو اسرائیل ہے، آپ کو پتا ہے کہ وہ اس وقت جو اس کے اقدامات ہیں وہ امریکہ کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں۔ اب مشرق وسطیٰ سے اگر ان کا بوریا بستر گول ہوتا ہے تو اس کا ذمہ دار جو ہے وہ امریکہ اسرائیل کو سمجھے گا۔ اور دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین کہ اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے، جو مشرق وسطیٰ کے اندر امریکہ کا سب سے بڑا فوجی اڈا عدیدہ ایئر بیس ہے، اس کو بھی ناظرین بند کرنے کے حوالے سے قطر جو ہے وہ غور کر رہا ہے کہ اس کو بھی یہاں سے وائنڈ اپ کیا جائے۔ اور دوسرا ینبع شہر ہے ناظرین، یہ بحیرہ احمر کے کنارے پر ہے، سعودی عرب کا شہر ہے، وہاں پہ اب امریکہ اپنی ایئر بیس اپنی جو ہے وہ بنانے جا رہا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عرب ممالک اس کی ضرورت بھی ہیں، اور گلف کے اندر جو ان کے فوجی اڈے ہیں ان کی تعداد 32 کے قریب بنتی ہے۔ اور ناظرین یہ تمام کے تمام فوجی اڈے اب جو ہیں وہ اگر ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا یا ادھر سے امریکہ کو نکالنے کا فیصلہ کیا گیا، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکہ کو کتنا بڑا دھچکا لگے گا۔ امریکہ بھی خیر آرام سے تو بیٹھے گا نہیں، امریکہ بھی ڈیفینیٹلی اس پہ جو ہے وہ پابندیاں لگانے کے حوالے سے یہ دیگر معاملات کو کر سکتا ہے۔ لیکن ناظرین یہ بات طے ہے کہ اب عرب ممالک کا کام امریکہ نے آسان کر دیا ہے۔ خاص طور پہ حالیہ دنوں میں جو بھی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے اقدامات کیے گئے ہیں، اس نے امریکہ کے مفادات کو کافی زیادہ نقصان پہنچایا ہے۔ اب دیکھیے کہ جس طرح سے بھارت ہے وہ ان کے اس چیز سے نکل گیا، اور جب اس پہ پابندیاں لگائی گئی ہیں، تو اسی طرح سے جو عرب ممالک ہیں خصوصاً قطر کے اوپر، کیونکہ قطر ناظرین بڑا غیر معمولی ملک ہے تمام عرب ممالک میں سے، کیونکہ یہاں پر جتنے بھی امت مسلمہ کے ممالک ہیں ان کے جو مسائل ہوتے ہیں ان کو یہاں پہ حل کرنے کے لیے امریکہ اور قطر جو ہے وہ مل کے معاملات کو کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اب وہاں پہ ناظرین یہ جو صورتحال پیدا ہوئی ہے، یہ امریکہ کے لیے کافی زیادہ نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ پاکستان کو ناظرین بڑا سنہری موقع ملا ہے۔ اب نہ صرف پاکستان کو سیکیورٹی جو ہے وہ قطر فراہم کرنے کے لیے کہہ سکتا ہے، بلکہ ناظرین پاکستان کے اندر بڑے پیمانے پہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ قطر کی جانب سے کی جا سکتی ہے، تاکہ پاکستان کے اندر سے جو خاص طور پہ ہولڈ ہے ان ممالک کا، جس کی وجہ سے پاکستان جو ہے وہ فلورش نہیں کر پاتا، تو وہ چیز جو ہے اس سے پاکستان نکل سکے۔ اور ناظرین مجھے لگتا ہے کہ وہ آخری زمانے کا آغاز ہو گیا ہے کہ جس میں ایک تو پاکستان امت مسلمہ کے اندر تو اس وقت نو ڈاؤٹ کہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، عرب ورلڈ خاص طور پہ پاکستان کو دیکھ رہی ہے، اور دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو پاکستان کی عروج اور ترقی کا زمانہ ہے، جس کے بارے میں جو اولیاء اللہ ہیں انہوں نے پریڈکشنز کی تھی، تو وہ اب پوری ہونے کے طرف بڑھ رہی ہیں انشاءاللہ۔ جو لشکر امام مہدی علیہ السلام ہے، جو کالے جھنڈوں والا لشکر ہے، وہ بھی یہیں سے نکلے گا، اور یہیں سے پھر انشاءاللہ دنیا کی ہاں اور نہ کے فیصلے ہوا کریں گے انشاءاللہ۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔